वालेकुम। क्लास 9th सब्जेक्ट इंग्लिश, प्रोज़, तीसरा प्रोज़ है ये, सेंट ऑफ द गटर, जो कि लिखा है प्रोफेसर नीरजा मट्टू ने। वन ऑफ द ग्रेटेस्ट फिगर, तो सबसे पहले अब यहाँ देखेंगे जो ये प्रोज़ लिखा गया है उसका असली मकसद क्या है, किस लिए लिखा गया है। यहाँ लिखा है हाउ मैनी ऑफ अस, हम में से बहुत सारे आर विलिंग टू डिवोट आवर लाइफ, बिल्कुल रजामंद हैं कि अपनी ज़िंदगी को डिवोट कर सके। किन के लिए? आवर लाइफ फॉर द बेटरमेंट ऑफ द पुअर, गरीबों की बेहतरी के लिए अपनी ज़िंदगी दान करें। एंड द नीडी, और जो ज़रूरतमंद है। ट्रू वर्शिप, सही इबादत, लाइज इन द सर्विस ऑफ मैनकाइंड, किस में होती है? जब आप इंसानियत की खिदमत करते हो, उन लोगों की जो बेसहारा लोग हैं, असल में उसी को ज़िंदगी कहते हैं। तो ये सारा का सारा अब हमने इसके ज़रिए, प्रोज़ के ज़रिए पढ़ना है, स्टोरी के ज़रिए पढ़ना है। वन ऑफ द ग्रेटेस्ट फिगर ऑफ द 20th सेंचुरी, 20th सेंचुरी की सबसे बड़ी जो शख्सियत है, इज़ अ वूमन, एक औरत। नॉन ऑल ओवर द वर्ल्ड, पूरी दुनिया में जानी जाती है एज मदर टेरेसा, मदर टेरेसा के नाम पर। शी डिड नॉट होल्ड एनी पावरफुल पोजिशन इन पॉलिटिक्स, शी डिड नॉट होल्ड एनी पावरफुल पोजिशन, उसकी कोई भी पोजिशन, कोई भी ओहदा जो है पॉलिटिक्स में नहीं है या किसी सरकार में। Yet she ruled over the hearts and minds of countless number of pupils in almost every country. बल्कि वो जानी जाती है क्योंकि वो रूल करती है, वो राज करती है ओवर द हर्ट्स एंड माइंड्स, दिलों और दिमागों के, ऑफ काउंटलेस, अनगिनत लोगों के, नंबर ऑफ पीपल इन ऑलमोस्ट एवरी कंट्री, तकरीबन हर एक मुल्क में वो जानी जाती है। हर एक इंसान उसका नाम जानता है, ना कि वो एक पॉलिटिशियन है, ना बल्कि वो एक सोशल सर्विस करती थी। शी वॉज अवॉर्डेड, उसको नवाजा गया, द हाईएस्ट ऑनर ऑफ अ ग्रेटफुल वर्ल्ड, सबसे बड़ा जो ओहदा दिया जाता है, रुतबा खिताब दिया जाता है बाय ग्रेटफुल वर्ल्ड, इंक्लूडिंग द नोबल पीस प्राइज़, उसमें से नोबल पीस प्राइज़ आता है अमन चैन के लिए, ह्यूमैनिटी की खिदमत के लिए, सोशलिटी के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए, सोशल बीइंग के लिए, हर एक चीज़ के लिए जिसमें अमन व चैन का पैगाम होता है। और डॉन ट्रोडन जो लोग होते हैं उन्हें सही एक ज़िंदगी गुजारने का तरीका सिखाया जाता है। शी हैड नो मटेरियल पोसेशन ऑफ हर ओन, उसका कोई भी अपना ज़ाती मकसद नहीं था और ना ही कोई उसका लालच था। एज शी हैड डेडिकेटेड हरसेल्फ टू ए लाइफ ऑफ पॉवर्टी, उसने अपनी पूरी की पूरी ज़िंदगी गुर्बत के नाम की, एंड हम्बल सबमिशन ऑफ गॉड, और ऑलमाइटी को, गॉड को मानने के लिए, जाने, ये गॉड यहाँ पर नहीं बल्कि हम ऑलमाइटी लिखेंगे, गॉड नहीं लिखेंगे क्योंकि इसका प्लूरल भी होता है, देवता, देवताएं। तो गॉड जो है, ऑलमाइटी जो है, उसका कोई प्लूरल नहीं होता है, इसीलिए उसने अपनी ज़िंदगी जो है हम्बल सबमिशन टू गॉड, मतलब कि ऑलमाइटी, हम्बल सबमिशन टू गॉड, मतलब कि ऊपर वाले ने, ऑलमाइटी ने किस मकसद के लिए इंसान को इस दुनिया में भेजा है, तो उस मकसद को पूरा करने के लिए। यट द रिच, जो अमीर थे, द फेमस, मशहूर, एंड द पावरफुल फ्लॉक्ड टू हर, जो पावरफुल फ्लॉक्ड का मतलब होता है झुंड, बहुत बड़ी कसीर तादाद में लोग, टू हर बिकम अ पार्ट ऑफ हर मिशन, उसके उस मिशन का एक मकसद का एक हिस्सा बने, ताकि वो भी जानना चाहते थे, वो भी काम करना चाहते थे। एंड टू गिव सम रियल मीनिंग टू देयर लाइफ, ताकि वो अपनी ज़िंदगियों को कुछ एक अच्छा सा मकसद दे सकें। जैसे हम इस दुनिया में आए हैं तो हमें असली मकसद, जिस मकसद के लिए इस दुनिया में भेजा गया है, उस मकसद को हम पूरा नहीं कर रहे हैं और ना ही हमें मालूम है वो मकसद कौन सा है। तो इस तरीके से लोग जब ये जान लेते हैं कि हम इस दुनिया में किस मकसद के लिए, किस मकसद से हमें यहाँ भेजा गया है, तो वो उसी तरीके की ज़िंदगी को अपनाते हैं और वो दुनिया को एक मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड समझते हैं। वो दुनिया जो उन्हें कुछ देगी नहीं, बल्कि जो भी मिलने वाला है, जो मरने के बाद उस दूसरी दुनिया में जो आखिरत हमारी होगी, तो उसी मकसद के साथ हम ने अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। तो वैसे जैसे लोग मदर टेरेसा के वक्त में थे, जब उन्हें ये समझ में आया कि हम दुनिया में किस मकसद के लिए आए हैं, तो उन्होंने मदर टेरेसा का साथ दिया।
ہاؤ ڈڈ شی ایکوائر دس اسٹریچر، اس نے کس طریقے سے یہ عہدہ حاصل کیا. لیٹ اس ٹریس دا جرنی آف دس سینٹ، آؤ ہم اس سنت جیسی زندگی گزارنے والی عورت کے بارے میں جانیں. آف آل ٹائمز، ہمارے دور کی، ان آرڈر ٹو فائنڈ این آنسر ٹو دس کوشچن، تاکہ ہم اس سوال کا جواب ڈھونڈ پائیں. On 26 August 26 August 1910 a girl child was born in کوپیجی، ایک کوپیجی میں ایک لڑکی پیدا ہوئی. a city which was a part of البانیا کا ایک حصہ تھا at that time، اس وقت. بعد میں پھر انڈیپینڈنس ہو گئی، پھر کنٹریز الگ ہو گئی. بٹ لیٹر بیکم اے پارٹ آف یوگوسلاویا، لیکن بعد میں وہ یوگوسلاویا کا حصہ بنا. شی واز نیمڈ ایگنیس گونیکسا بوجیکشو. ہر فادر، ان کا جو باپ تھا، a successful businessman، ایک کامیاب ترین تاجر تھا. ڈائیڈ، مر گیا. when she was 8، جب وہ 8 سال کی تھی. then، تب. the family was looked after by the mother، پھر اس کی پریوار کی ذمہ داری اس کی ماں کے کندھوں پر آئی. ڈرانا نام تھا اس کا. whose skill at stitching، ان کا کام تھا، وہ اسٹیچنگ کرتی تھی، کپڑے سیتی تھی. اینڈ نیڈل کرافٹ، اور کڑھائی وغیرہ، اور پھول وغیرہ بناتی تھی کپڑوں کو لے کر، کپڑوں کے اوپر. پرووائڈیڈ ہر ود اے لائیولیہڈ، اسی سے اپنی زندگی، روزمرہ کی زندگی بسر کرتے تھے. دا فیملی واز ریزڈ ان اے ڈیووٹ رومن کیتھولک ٹریڈیشن، وہ رومن کیتھولک ٹریڈیشن سے تعلق رکھتے تھے. رائٹ فرام ہر چائلڈہڈ، بچپن سے ہی ایگنیز وڈ لو ٹو اسپینڈ ٹائم ان دا چرچ، اسے بڑا اچھا لگتا تھا زیادہ سے زیادہ وقت گرجا گھر میں گزارنا، مطلب کہ جہاں وہ عبادت کرتے ہیں. ڈیکوریٹنگ اٹ ود فلاور، پھولوں سے اس کو سنوارنا. ہینگنگ فلیگس، جھنڈے لگانا. اینڈ بینرز فار فیسٹیول، تہوار کے لیے. اینڈ سنگنگ ان دا چرچ چوائر، اور چرچ کے اس چوائر میں، اسٹیج میں گانا. شی واز آلسو اے کین لسنر ٹو اسٹوریز، وہ بہت زیادہ دلچسپی رکھتی تھی کہانیاں سننے میں. آف کرسچن مشنریز، ان مشنریز کی جو عیسائیت پھیلاتے تھے، جو عیسائیت کا کام کرتے تھے، جو لوگوں کو عیسائیت کا گیان دیتے تھے. گوئنگ ٹو ڈفرینٹ پارٹ آف دا ورلڈ، مختلف حصوں میں جاتے تھے دنیا کے. ٹو سرو، لوگوں کی خدمت کرنے. ایڈوکیٹ، پڑھے لکھے. اینڈ ٹینڈ ٹو دا پور، جو غریب تھے. دا الٹریٹ، ان پڑھ تھے. اینڈ دا سک، اور جو غریب تھے، بیمار تھے، ان تک گیان پہنچانے. دیئر لائف آف ڈیڈیکیشن فیسینیٹڈ ہر، ان کی جو زندگی تھی، ڈیڈیکیشن فیسینیٹڈ ہر، بہت ہی زیادہ وہ متاثر ہو گئے. دیز ایکٹیویٹیز، یہ کام. الون، اکیلے. ہاؤ ایور وڈ ناٹ میک ہر آؤٹ ایز این ایکسیپشن، انہیں اتنا زیادہ خاص نہیں بنایا، نہ کہ اتنا زیادہ خاص بنایا. اٹ واز وین شی واز 15، جب وہ 15 سال کی تھی. دیٹ سم تھنگ ہیپنڈ، کچھ ایسا ہوا. دیٹ کہ چارٹڈ این انٹائرلی ڈفرینٹ کورس فار ہر، جو اس کی زندگی کو پوری طریقے سے، پوری زندگی میں ایسا ہوا نہیں اس کے ساتھ، اور اس کے بعد اس کی زندگی جو ہے پوری طریقے سے بدل گئی. وہ تب تک بالکل عام جیسی انسان تھی، اتنی زیادہ فیمس نہیں تھی. جب اس سے ایک اچانک سی، جب وہ کہیں سفر کر رہی تھی، 15 سال کی عمر تھی، کچھ ایسا واقعہ اس کے ساتھ ہوا، تو اس کے نتیجے میں اس کی جو پوری کی پوری زندگی جو تھی، پوری کی پوری زندگی بدل گئی.